पूछती है कि ये एहतजाज का मकसद क्या है, एहतजाज क्यों कर रहे हैं, तो हम आज इस दुनिया को बताना चाहते हैं कि ये वो एहतजाज है कि जो किसी एक फिरके से मुतालिक नहीं है, जो किसी एक मकतब फिक्र का एहतजाज नहीं है। जो मुतालबा आज उठाया जा रहा है कि तामीर करो, तामीर करो, ये जन्नतुल बकी की तामीर का जो मुतालबा है ये किसी एक फिरके का नहीं है। इसमें शिया भी शरीक है, इसमें सुन्नी भी शरीक है, इसमें दुनिया का हर बाज़मीर इंसान शामिल है। हमारे इस प्रोग्राम में, हमारे इस एहतजाज में इसका मकसद क्या है? मकसद ये है कि दुनिया को बताया जाए कि सन 1924 और 25 में 8 शवाल के दिन उन हस्तियों के मज़ारात को मिस्मार किया गया कि जिनसे मवद्दत रखने का कुरान करीम ने हुक्म दिया था, कि जिनकी मवद्दत को रसूल पाक ने अज़्र रिसालत करार दिया। उन हस्तियों के मज़ारात को जन्नतुल बकी जो कि मदीना मुनव्वरा में कब्रिस्तान है, और इसी तरह जन्नतुल मुअल्ला जो कि मक्का मुकर्रमा में है, इन दोनों कब्रिस्तानों में मशाहीर इस्लाम के मज़ारात मुक़द्दसा को मिस्मार कर दिया गया। तो आज का ये एहतजाज इस जुल्म के खिलाफ है कि दुनिया आज हर गैरतमंद कलमा गो इस जुल्म के खिलाफ सरापा एहतजाज है। आज का ये मुतालबा ये सिर्फ तामीर करो, तामीर करो, रोज़ा इमाम सादिक तामीर करो, तामीर करो। आज का ये प्रोग्राम ये पहली बार नहीं हो रहा, गुज़िश्ता 29 साल से बेशक ये एहतजाज इसी तरह मुनक्किद होता है और पुरअमन तौर पर मुनक्किद होता है। हमारा एहतजाज वायलेंट नहीं हुआ करता, हम जलाओ घेराव वाले लोग नहीं हैं। हमने हमेशा इस बात को बावर कराया है कि हम तोड़ फोड़ वाले लोग नहीं हैं, हम जलाओ घेराव करने वाले लोग नहीं हैं। हम तो वो हैं कि हमने 1400 साल से जलाओ घेराव की मुज़म्मत की है। हुसैनियत, जदीदियत, हाँ हमारी दर्शगाह, हम कसीर रास्ता। हम तो उन हस्तियों के मानने वाले हैं कि जिनके खाने कभी करबला में चलाए गए और कभी जिनके दरवाजे जो हैं वो मदीना में चलाए गए। आए हैं पुरसे को हम, आए हैं पुरसे को हम। दुनिया चाहती है हम ये करें वो करें, हम उसे कहते हैं हमारा एहतजाज फकत और फकत आज़ादारी है। बेशक क्योंकि कायद मिल्लत जाफरिया आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी ने फरमाया था कि आज़ादारी कायनात का पुरअमन तरीन एहतजाज है। जान से प्यारी, जान से प्यारी, जान से प्यारी। ये जन्नतुल बकी में किसके रोजे मिस्मार किए गए? अल्लाह, वहाँ रसूल पाक के अहले बैत के रोजे मिस्मार किए गए, जिनको रसूल ने जन्नत का सरदार करार दिया। जिस हस्ती को रसूल ने सैयदतुन निसाइल आलमीन करार दिया, जनाबे सैयदा फातिमा ज़हरा दुख्तर रसूल का मज़ार मिस्मार किया गया। जन्नत के सरदार इमाम हसन अलैहिस्सलाम का मज़ार मिस्मार किया गया। इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन का, इमाम मोहम्मद बाकिर का मज़ार मिस्मार किया गया और फर्जंद रसूल इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का मज़ार भी मिस्मार किया गया। सिर्फ अहले बैत के मज़ार थे नहीं, वहाँ पर उम्महातुल मोमिनीन के भी मज़ारात को मिस्मार किया गया, वहाँ पर सहाबा कराम के मज़ारात को भी मिस्मार किया गया। तो क्या ये एहतजाज, ये आवाज़ हर कलमा गो की आवाज़ है, ये हर शिया सुन्नी की आवाज़ है, बल्कि ये हर बाज़मीर इंसान की आवाज़ है। क्योंकि मशाहीर इस्लाम किसी एक मकतब फिक्र की जागीर नहीं है, ये तमाम उम्मत मुस्लिमा के हीरो हैं, ये आलिम इंसानियत के हीरो हैं। तो इनके हक के लिए आवाज़ उठाने के लिए भी
آج اس پروگرام میں شیعہ بھی شامل ہے, آج اہل سنت بھی شریک ہے, اور ہمارا یہ احتجاج اس وقت تک جاری رہے گا, بے شک, اس وقت تک جاری رہے گا بے شک, جب تک جنت البقیع اور جنت المعلی میں مشاہیر اسلام کے مزارات مقدسہ کو تعمیر نہیں کیا. تعمیر کرو, تعمیر کرو, تعمیر کرو, تعمیر کرو. آج ہم اس اجتماع سے, آج ہمارا یہ اجتماع اس موقع پر پاکستان کے مختلف علاقوں میں ہونے والی اور بالخصوص صوبہ بلوچستان اور صوبہ خیبر پختونخوا میں ہونے والی دہشت گردی کی پرزور مذمت کرتا ہے. بے شک, یہ فتنہ خوارج جنم نہ لیتا اگر 1924 میں مشاہیر اسلام کے مزارات کو مسمار نہ کیا بے جائے. شک, بے شک, اسی ظالمانہ فکر کی وجہ سے وہ گروہ پیدا ہوئے جو آج تک دنیا انسانیت کے لیے ایک گمبھیر مسئلہ ہے. اسی سوچ سے پیدا ہونے والے کبھی داعش بنے, کبھی القاعدہ بنے, کبھی بوکو حرام بنے. بند کرو, بند کرو, دہشت گردی بند کرو, بند کرو, شرم کرو, حیا کرو. کبھی تحریک ظالمان بنے, جی, کبھی کوئی, ہم ان تمام دہشت گردوں کی پرزور مذمت کریں. بے شک, آج کے اجتماع سے, آج کا یہ اجتماع ساتھ میں یہ بھی باور کرانا ضروری سمجھتا ہے کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ پاکستان کی قومی سلامتی کے ادارے اس جنگ میں تنہا ہے. نہیں, پوری قوم پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. خیبر, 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 خیبر. ہم دہشت گردی کے خلاف منعقدہ اس جنگ میں پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں, بے شک, اور پاکستان فوج کے جو شہداء ہیں وہ قوم کے ماتھے کا جھومر ہے, کیونکہ شہید کی جو موت ہے, قوم کی حیات ہے, شہید کی جو موت ہے, قوم کی حیات ہے, شہید کی جو موت ہے, قوم کی حیات ہے. آج کا یہ اجتماع اسی مطالبے کے ساتھ آج اپنی روایت کے مطابق ہم یہاں موجود ہیں, اور یہاں پرامن طور پر آپ خطاب سماعت فرمائیں گے علماء کرام کے, اور اس کے بعد پرامن طور پر ہم یہاں سے واپس پریس کلب جا کر یہ سلسلہ اختتام پذیر ہوگا. میرے نعروں کا جواب دیں, یا سارت الحسین, لبیک یا حسین, یا سارت الحسین, لبیک یا حسین, یا سارت الحسین. لبیک یا حسین. آج ایک مطالبہ اور بھی کرتے ہیں اور یہ مشورہ بھی دیتے ہیں حکومت پاکستان کو اور اپنی قومی سلامتی کے اداروں کو کہ پاکستان میں اگر پائیدار امن کا قیام لانا ہے, اگر دہشت گردی پر قابو پانا ہے, تو یہ 80 کے قریب جو کلدم جماعتیں ہیں ان کو نکیل ڈالنی ہوگی, بے شک, ان کو آہنی شکنجے میں جکڑنا ہوگا. ان کلدم جماعتوں کو روکے بغیر ہم دہشت گردی کے خلاف جنگ کو پایۂ تکمیل تک نہیں پہنچا سکیں گے. آپ کو یہ مطالبات منظور ہیں تو میرے ساتھ مل کے نعروں کا بلند آواز سے جواب دیں, یا سارت الحسین, لبیک یا حسین, یا سارت الحسین, لبیک یا حسین, یا سارت الحسین. لبیک یا حسین.